बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हेडलाइंस आपने जानी। प्राइम टाइम बुलेटिन के साथ मैं हूँ आयशा अंसारी। मैं हूँ आपके साथ यासिर रशीद और मैं हूँ इशाल सुलेमान। नाज़रीन, वफाकी काबीना को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर ब्रीफिंग। वज़ीर इत्तलात फवाद हुसैन चौधरी कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन EVM पर अपनी तसल्ली कर ले, समझे बगैर तनकीद और मुस्तरद करने पर हमें एतराज़ है। कहा कि हम ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक देना चाहते हैं। हसन और हुसैन आएं और अपने पापा की पार्टी को वोट दें। इस्लामाबाद से फहीम अख्तर की रिपोर्ट देखिए। वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन ने काबीना इजलास के बाद ब्रीफिंग में कहा कि इलेक्शन कमीशन को EVM पर अपनी तसल्ली करनी चाहिए। इलेक्शन कमीशन अपना टेंडर कर दे, दुनिया में मैन्युफैक्चरर्स EVM ले आएंगे, हम इस पर अमल दरामद कर लेंगे। आपने 27 शराइत EVM के मुतालिक दी थी, उन्हीं जो शराइत हैं उन्हीं के मुताबिक आप अपना टेंडर करें और वो दुनिया में जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो अपनी EVMs लेके आ जाएंगे, उनको आप इम्प्लीमेंट कर देंगे। इसमें कोई बड़ा कैच तो है नहीं। फवाद चौधरी का कहना था कि हम हसन और हुसैन समेत ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक देना चाहते हैं। नून लीग और PPP ने जिस तरह ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक देने के खिलाफ मुहिम चलाई, ये सियासी खुदकुशी है। हसन और हुसैन को भी हम ये मौका देना चाहते हैं कि वो भी जिंदगी में कभी आके अपने पापा की पार्टी को, साबिक पार्टी को जो है वो वोट डाल सकें। हमारे स्पेशली PMLN के दोस्त और इसी तरह से पीपल्स पार्टी वाले जो हैं, मुझे नहीं समझ आते, बिलावल साहब तो रहे सारी उम्र बाहर हैं, तो इनकी जो एक पाकिस्तानी ओवरसीज पाकिस्तानियों के बारे में जो मुखासमत है उसकी फ्रैंकली कोई तोजी मुझे समझ नहीं आती। वज़ीर इत्तलात का कहना था कि चौधरी सरवर का बयान सियाक को सबाक से हटकर चलाया गया। मीडिया को काबीना की खबरें ज़राए से नहीं चलानी चाहिए। महंगाई के हवाले से फवाद चौधरी का कहना था कि मुल्क भर में अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में कमी का रुझान है। फहीम अख्तर, 92 न्यूज़, इस्लामाबाद। मजीद खबरें इस ब्रेक के बाद। आप रहिए 92 न्यूज़ UK के साथ। जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट असद जावेद गराल का लंदन में तकरीब से खिताब में कहना था कि सियालकोट का वाक़या पाकिस्तान के चेहरे पर स्याह धब्बा है। सानिया सियालकोट पर निचली अदालत से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक स्पीडी ट्रायल होगा। मजीद तफसीलात ब्यूरो चीफ UK गुलाम हुसैन अवान की इस रिपोर्ट में। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस असद सजाद गराल इन दिनों बरतानिया के दौरे पर हैं। गुज़श्ता रोज लंदन में एक तकरीब के दौरान सानिया सियालकोट पर रद्द अमल देते हुए उनका कहना था कि इस वाक़े से पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम बदनाम हुआ। इस मामले पर वो खुद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से बात करेंगे। तो इन्हें रसालत बहुत बड़ा जुर्म है, इसमें कोई शक नहीं कि सजाए मौत है और सजाए मौत ही रहनी चाहिए। लेकिन उसकी आड़ में अगर हम कोई और काम करते हैं, किसी पर इल्ज़ाम लगा देते हैं, मैं कहता हूँ 100% वो इल्ज़ाम सच्चा भी क्यों ना हो, किसको ये हक हासिल है कि वो जाके अपने हाथ से किसी को मौत दे दे। ये स्टेट का फंक्शन है, ये स्टेट को करना चाहिए था। उनको मैक्सिमम ये है कि उसको गिरफ्तार करते हुए जाके पुलिस के हवाले कर देते हैं और पुलिस उसमें अपना तफ्तीश करती, तफ्तीश के बाद जो जिम्मेदार है जिस साथ उसकी जिम्मेदारी के मुताबिक उसको कोर्ट के हवाले करते सजा दे देती। ओवरसीज पाकिस्तानियों की जायदादों पर कब्जे के हवाले से जस्टिस असद जावेद गराल का कहना था कि उनके बस में हो तो वो प्रॉपर्टी पर नाजायज कब्जा करने वालों को सजाए मौत दे दें। उनका कहना था कि बदकिस्मती से जिन लोगों ने कानून बनाना है वो इस निज़ाम के बेनिफिशरी हैं, इसीलिए निज़ाम तब्दील नहीं होता। जस्टिस असद गराल का मजीद कहना था कि कानून में खामियां हैं, इसलिए औकाफ, शामलाट और बेवाओं की जमीनों पर कब्जे होते हैं। औकाफ की जमीन पर कब्जा करना, यहाँ शामलाटों पर कब्जे करने, ओवरसीज की प्रॉपर्टी पर कब्जा करना, या यतीम या मस्कीन या कोई बेवा औरत है उस पर कब्जा कर लेना, ये तो ऐसे बन गया है जैसे उनकी बाप की कमाई है और कोई पूछने वाला नहीं। ये कानून में कुछ खामियां हैं, अगर ये दूर कर ली जाए तो अदालत ने तो कानून पर अमल करना है। जब वो अवेलेबल नहीं होगा तो अदालत कानून तो नहीं बना सकती। हाई कोर्ट में मुकदमात ज्यादा हैं, जजेस की तादाद कम होने की वजह से मुकदमात ताखीर का शिकार हैं। उनका ये भी कहना था कि बाज वकला भी जानबूझकर मुकदमात में ताखीर का बाइस बनते हैं। गुलाम हुसैन वान, ब्यूरो चीफ, 92 न्यूज़ UK। सियालकोट प्रियंका कुमारा के कत्ल के बाद लंदन में श्रीलंकन हाई कमिश्नर को आर्श पीस फाउंडेशन की जानिब से इजहार यकजहती की याददाश्त पेश की गई। सॉलिडेरिटी वॉक की और 2 मिनट की खामोशी भी इख्तियार की गई। मजीद तफसीलात ब्यूरो चीफ UK गुलाम हुसैन अवान की इस रिपोर्ट में।
سیالکوٹ پریانتھا کمار کے قتل کے بعد لندن میں سری لنکن ہائی کمشنر سے سرچ پیس فاؤنڈیشن کے وفد کی ملاقات۔ سری لنکن شہری کی موت پر اظہار افسوس کیا گیا۔ لندن میں بسنے والے اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے اس انسانیت سوز واقعہ کی مذمت کی گئی۔ ہائی کمیشن سری لنکا لندن میں بھی صوبائی مشیر انسانی حقوق افضل چودھری اور سرچ پیس فاؤنڈیشن کی صدر ایستر داس کی سربراہی میں یکجہتی کی یادداشت پیش کی گئی۔ اس موقع پر وفد کے ارکان نے ہائی کمیشن کے باہر 2 منٹ کی خاموشی اختیار کی اور یکجہتی واک بھی کی۔ سری لنکن ڈپٹی ہائی کمشنر نے وفد کا استقبال اور سانحے پر یکجہتی کا اظہار کرنے پر شکریہ بھی ادا کیا۔ وفد میں تھرڈ ورلڈ سولیڈارٹی کے چیئرمین مشتاق لاشاری، فرینڈز آف مسلم لیبر برطانیہ کے صدر چودھری شوکت، معروف قانون دان خالد بشیر، جابر بیگ، بیرسٹر عثمان، حاجی دل پذیر، قانون دان موزم سندھو، کونسلر ضیاء الرحمان، عبد الرحمان، عمر شیخ اور دوسرے سول سوسائٹی کے افراد شامل تھے۔ غلام حسین اوان، بیورو چیف، 92 نیوز، UK۔ برطانیہ میں ماہر امیگریشن قوانین شہزاد سعید نے کہا ہے کہ حکومت پاکستان اور برطانوی حکومت کے درمیان نئے معاہدے کے تحت تارکین وطن کی مشکلات میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ غیر قانونی طور پر مقیم تارکین وطن کو ماہر قانون کے ذریعے اپنی درخواست دائر کرنی چاہیے۔ مزید انہوں نے کیا کہا، جانتے ہیں بیورو چیف UK غلام حسین اوان کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، ہمارے ساتھ اس وقت لنڈن میں سولسٹر شہزاد سعید صاحب موجود ہیں، جن کی امیگریشن قوانین کے اوپر بھی بڑی گہری نظر ہے اور جو برطانیہ کے اندر آئے روز امیگریشن قوانین کے اندر تبدیلیاں آتی رہتی ہیں ان سے بھی یہ مکمل طور پر آگاہ ہیں۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ جو حالیہ دنوں کے اندر حکومت پاکستان اور برطانوی حکومت کے درمیان ایک معاہدہ ہوا ہے، پہلے اس سے تفصیلات پوچھتے ہیں کہ اصل میں وہ معاہدہ ہے کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ جس معاہدے کی بات کر رہے ہیں وہ ایک ایگریمنٹ ہے جو کہ ری ایڈمیشن پالیسی ہے، ری ایڈمیشن پالیسی جو کہ ایک ایگریمنٹ ہے بٹوین پاکستان گورنمنٹ اینڈ UK گورنمنٹ۔ یہ جو ایک ایگریمنٹ ہے، یہ ابھی اس کے اوپر انہوں نے ڈرافٹ ایگری کی ہیں جو کہ اپنی رسپیکٹیو کیبنٹس کے پاس گئے ہیں، اور آئی تھنک بائی ارلی دس منتھ جو ہے نا یہ امپلیمنٹ ہو جائے گا۔ لیکن دونوں نے جو بیسک ڈرافٹ تھا اس کے اوپر انہوں نے ایگریمنٹ دونوں گورنمنٹس کا اس کے اوپر ہو گیا، کیبنٹس کے پاس اس کی اپروول ہے، اور دین اس کے بعد یہ اس پر عمل درآمد شروع ہو جائے گا۔ بیسیکلی ری ایڈمیشن پالیسی ہے جو کہ ایک بائیلیٹرل کوپریشن ہے گورنمنٹس کا ایک دوسرے کے ساتھ، وہ اس حوالے سے کہ جو لوگ ان آتھورائزڈ ہیں، چاہے وہ یونائٹڈ کنگڈم میں ہے چاہے وہ پاکستان میں ہے، تو ان کو انلیگل امیگرینٹس کہہ سکتے ہیں، فیلڈ اسائلم سیکرز کہہ سکتے ہیں، اوور اسٹیئرز کہہ سکتے ہیں، وہ تمام لوگ جو کہ ان آتھورائزڈ ہیں، جن کے اسائلم کلیمز ریفیوز ہو چکے ہیں، جب ان کے یہ اسائلم کلیم ریفیوز ہو گئے، ان کے پاس کوئی لیگل بیسس نہیں ہے رہنے کے لیے، تو ان کو اس ایگریمنٹ کے تحت واپس بھیجا جا سکے گا، جو کہ ایک سوئفٹ ایڈمنسٹریٹو ریموول ہوگا ٹورڈز ریموونگ دیم۔ ایکسٹریڈیشن جو ہے وہ بیسکلی کرمنلز کے لیے ہے، جو مطلب کرمنل ایکٹیویٹی کرتے ہیں، ان کو واپس اپنے ملک میں لے کے جانے کے لیے ایک ایگریمنٹ ہے۔ تو جو پاکستان اور UK کے درمیان کوئی ایکسٹریڈیشن کا کوئی ایگریمنٹ نہیں ہے۔ جو ایکسٹریڈیشن ہے وہ آپ ایکسٹریڈیشن ایکٹ 2003 ہے، اس کے سیکشن 194 میں آپ ایک ایڈ ہاک جو ہے نا کہ ایگریمنٹ کر سکتے ہیں ایک سرٹن پرسن کے لیے، کسی کے لیے جس کو واپس بھیجنا ہو، تو یہ ڈفرینٹ ہے دین ری ایڈمیشن پالیسی۔ تو ان کا جو اگر ہم یہ کہیں کہ حکومت پاکستان ایکسٹریڈیشن ٹریٹی کرنا چاہتی تھی، وہ نہیں ہوئی، لیکن انہوں نے یہ والا ایگریمنٹ کر لیا ہے۔ دیکھیں اس کے اندر کافی زیادہ پولیٹیکلی اور نان پولیٹیکل مسئلے اس میں جو ہے نا کافی زیادہ پرابلمز ہیں، اس میں ہیومن رائٹس کی وائلیشن بہت زیادہ ہے، اس میں ہیومن رائٹس جو ایلیمنٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے، تو اس وجہ سے اس میں قانونی پیچیدگیاں کافی زیادہ ہے ایکسٹریڈیشن میں، جس کے لیے اس کو امپلیمنٹ کرنا مشکل ہے۔ یہ جو پرپوز جو چینج ہے اس کی، جو نیشنلٹی لا کو اسٹرپ آف کرنے کی جو ہے، یہ اس کا کافی وائڈ ڈیفینیشن اس کی کافی وائڈ ہے۔ اس کا امپیکٹ صرف کسی ایک بندے پر، ایک طبقے پر، ایک کمیونٹی پر نہیں ہے، اوور آل وہ تمام لوگ جو کہ وہاں پر آئے ہوں، یہاں پر آ کے سیٹل ہوئے ہیں، یہ ان سب کے اوپر ہے اس کا امپیکٹ۔ برمنگھم کے دارالعرفان سینٹر میں سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے امیر محمد اکرم اوان کی 4تھی برسی کے موقع پر ان کی دینی، روحانی اور تعلیمی خدمات کے موضوع پر پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں برطانیہ بھر سے سائلین، خواتین و حضرات نے بھرپور شرکت کی۔ مزید احوال برمنگھم سے عابد قاسمی کی اس رپورٹ میں۔ سلسلہ نقش بندیہ اویسیہ کے امیر محمد اکرم اوان مرحوم کی 4تھی برسی کے موقع پر دارالعرفان برمنگھم میں ان کی دینی اور روحانی خدمات کے موضوع کے حوالے سے پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر دارالعرفان سینٹر میں برطانیہ کے نگران ضمیر اوان نے حاضرین سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حضرت امیر محمد اکرم اوان رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن کریم کا سہل ترین ترجمہ کیا، 3 مرتبہ قرآن کریم کی تفسیر فرمائی اور تصوف کے موضوع پر متعدد کتب تصنیف کیں۔ حافظ فرحان مراج، چودھری مبشر، مظہر ملک، عامر گل، نصرت
नुसरत इकबाल, चौधरी इशफाक और दीगर ने भी चौथी सालाना बरसी के मौके पर खिताब करते हुए अमीर अकरम अवान की खिदमात को खराज अकीदत पेश किया। तकरीब के शुरका ने 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अमीर मोहम्मद अकरम अवान मुफस्सिर कुरान थे। उनकी तालीमात कुरान की तफसीर और तर्जमा हमारी आने वाले नस्लों के लिए मशले राह हैं। Today we organized a special event in memory of Qasmi Fuzat, Amir Muhammad Akram Awan, Rahmatullah Alayh, who was the Sheikh of Silsila Naqshbandiya Awasia. And for us, people living in the UK, especially of Muslims, I think he done great favor to us, visiting us for a number of years and actually introducing us to Silsila Naqshbandiya Awasia, and especially with the tasawwuf, which is tazkiyah, to clean ourselves, our hearts. آپ ایک ایسی ہمجیت شخصیت ہیں کہ ان کے بارے آغاز تو کیا جا سکتا ہے، ان کی خدمات کا لامحدود سلسلہ ہے۔ آپ مترجم القرآن تھے، آپ مفسر قرآن تھے، آپ مفکر قرآن تھے، آپ نے قرآن حکیم کا بہترین اور آسان فہم ترجمہ فرمایا جو عام لوگوں کی سمجھ میں آ جاتا ہے اور مستفید ہو رہے ہیں۔ آپ نے 2 قرآن پاک کی تفاسیر لکھی ہیں۔ مفکر، مفسر، ادیب، شاعر، شکاری، بزنس مین، آپ دنیا کا کوئی بھی شعبہ لیں تو ان میں آپ جیسی مثال ڈھونڈنا مشکل ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ ملکہ عطا کیا تھا۔ میں نے اپنی زندگی میں اگر کسی شخص کو دیکھا کہ حق کی بات کو جیسے اللہ اور اللہ کے رسول کا حکم ہے اس طرح کہتے ہوئے، تو وہ مولانا امیر محمد اکرم اوان رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ شرکا کا مزید کہنا تھا کہ اس طرح کے روحانی محافل سے ہمارے نوجوانوں کی دینی اور معاشرتی تربیت ہوتی ہے۔ برطانیہ میں اس طرح کی محافل نئی مسلم نسل کے لیے آکسیجن کا کام کرتی ہیں۔ ان محافل کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ عابد کاظمی، 92 نیوز، برمنگھم۔ بریڈ فورڈ میں سنی جمعیت عوام UK کی جانب سے فاطمیہ کالج میں جشن غوثیہ اور 11ویں شریف کانفرنس کا اہتمام کیا گیا، جس کی صدارت پیر سید عرفان شاہ مشہدی نے کی۔ روح پرور کانفرنس میں برطانیہ بھر سے جید علماء اور ثناخوان مصطفیٰ نے جاک در جاک شرکت کی۔ ایمان افروز محفل کا احوال جانتے ہیں ہمارے نمائندے وقار بابر سے۔ سنی جمعیت عوام UK بریڈ فورڈ کے زیر اہتمام ہونے والی روح پرور محفل میں برطانیہ بھر سے علماء کرام، مشائخ عظام، عاشقان غوث اعظم اور نعت خواں حضرات نے بھرپور شرکت کی۔ بریڈ فورڈ کے فاطمیہ کالج میں جشن غوثیہ اور 11ویں شریف کانفرنس کی صدارت حضور حجت الاسلام پیر سید عرفان شاہ مشہدی مصوی نے کی۔ اس موقع پر انہوں نے حضور غوث پاک کی حیات مبارکہ کے حوالے سے ایمان افروز بیان کیا۔ روح پرور محفل میں پیر سید ازکی جلال الدین، مفتی محمد بشیر احمد، صاحبزادہ پیر حسن محمود شاہ، صاحبزادہ پیر سید عباس علی شاہ بخاری، علامہ پیر سید سلطان شاہ مشہدی، سید عبدال شاہ جیلانی، محمد عرفان عرفانی قادری، علامہ نبیل افضل عرفانی قادری، خلیفہ شاہد حسین، حافظ اسد ایاز اور دیگر افراد نے شرکت کی۔ اس موقع پر علماء کرام نے روح پرور خطاب کیا۔ ثناخوان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف خوبصورت نعتیہ کلام پیش کیا بلکہ حضور غوث پاک کی شان میں منقبت بھی پیش کی۔ اس موقع پر فضا فلک شگاف نعروں سے گونجتی رہی۔ بعد میں بغداد شریف سے غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کے روزہ مبارک کی چادر کی زیارت بھی کروائی گئی، جو پیر سید عرفان شاہ مشہدی کو تحفے میں دی گئی تھی۔ فاطمیہ کالج بریڈ فورڈ میں آج حضرت غوث پاک سید عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا سالانہ عرس مبارک جشن غوثیہ کے نام سے منعقد ہوا۔ علماء کرام، سادات کرام نے بڑی تعداد میں اس میں تشریف لائے اور کثیر تعداد میں عوام اس میں شریک ہوئے۔
حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی پیران پیر ہیں. آپ نے لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو اپنے مواعظ اور نصیحت کے ذریعے اور سیرت و کردار کی روشنی سے لوگوں کے باطن کو اجالا ہے. جشن غوث پاک کی محفل منعقد کی گئی اور ماشاءاللہ بہت ہی احسن انداز میں علماء کرام نے اپنے بیانات کا اظہار کیا اور یہی پیغام دیا کہ محبت اور سلامتی کا پیغام یہاں سے دیا گیا ہے. The bad attitudes a person can have, such as jealousy, such as backbiting and other inner difficulties and inner ailments that the person has, this is removed through spiritual cleanliness, and this is attained when we uphold and hold on and grasp to the likes of Sayyidina Ghaus Pak رضی اللہ تعالیٰ عنہ. عرس مبارک حضور غوث اعظم کا جو پروگرام تھا وہ منعقد کیا گیا، اور میں سمجھتا ہوں آج کے علماء کو بھی ان کی سیرت کا مطالعہ کرنا چاہیے اور اس طرح اسلام کی دعوت دینی چاہیے، اور ہم غیر مسلموں کو پاس بٹھائیں، سینے سے لگائے، پھر کلمہ پڑھائے. So our aim and objective was to bring the youth and to make the youth understand how to appreciate the awliya and follow the spiritual line which will lead to peace and obedience, and this is the message of Islam, and this is no doubt the way of the awliya. مشرق و مغرب، شمال و جنوب میں حضور غوث پاک کے ماننے والے عقیدت مند نیاز مند ہیں. آج بھی ضرورت ہے کہ ہر مسلمان کے دل میں اولیاء کاملین کی محبت ہو اور انہی کے پاس بیٹھے، کیونکہ اللہ نے بھی قرآن مجید میں یہی فرمایا انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفانی مسلما والحقنی بالصالحین. صوفیاء نے پیار محبت کی تعلیم دی، گناہگار کو اپنے سینے سے لگایا اور پاکیزگی کا سبق دیا. آج بھی ضرورت اسی بات کی ہے کہ صوفیاء کی تعلیم کو عام کیا جائے. آخر میں امت مسلمہ کی سلامتی، اتحاد اور اتفاق کے لیے دعا کی گئی اور شرکا میں لنگر غوثیہ تقسیم کیا گیا. وقار بابر مغل، 92 نیوز، بریڈ فورڈ. جامعہ اسلامیہ غوثیہ ٹرسٹ لیوٹن میں 37ویں غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کانفرنس کا اہتمام کیا گیا، جس میں علماء کرام نے ان کی سیرت پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات پر عمل کر کے ہی معاشرے میں بہتری لائی جا سکتی ہے. رپورٹ کر رہے ہیں لیوٹن سے چودھری نثار. لیوٹن کے جامعہ اسلامیہ غوثیہ ٹرسٹ کے زیر انتظام قاضی عبدالعزیز چشتی نے 37ویں غوث الاعظم کانفرنس کا اہتمام کیا. کانفرنس میں برطانیہ بھر سے علماء کرام اور ثناخوان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرکت کی. کانفرنس میں نعت خواں حضرات نے ثناء مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کر کے سماع باندھ دیا. مجھے عشق احمد عطا کیا ہو بھلا حضور کی آل کا ہو بھلا حضور کی آل کا ہو بھلا حضور کی آل کا سرو علیہ وآلہ سرو علیہ لجپالا دا فرشی قسم رب دی اے نوکر سارے محمد دے جڑا نوکر ہے ایک باری ہاتھ چکے پڑے نوکر سارے محمد دے لو یات نذیرو کفی علماء کرام کا کہنا تھا کہ اولیاء کرام کے امن اور سلامتی کے پیغام پر معاشرے کے ہر فرد کو عمل کرنا چاہیے تاکہ معاشرے میں ہونے والے جرائم کا خاتمہ کیا جا سکے. اسلام امن اور سلامتی کا درس دیتا ہے، ہمیں عملی طور پر اس کا نمونہ پیش کرنا چاہیے. اس دور میں اور اس ملک کے اندر
नौजवानों की ड्यूटी ये है कि अगर वो वाली वदा शहंशाह जिलान को मानते हैं, उनके मिशन को समझते हैं, तो जिस तरह देखें कि जिस तरह आपने सारी ज़िंदगी दीन के लिए मुजाहदात के ज़रिए अपने नफ्स पर भी, अपनी ज़ात पर भी, इल्म के लिए भी, अमल के लिए भी जिस तरह जद्दोजहद की है, इस तरह मेहनत के साथ लिपटना, झपटना, झपट कर पलटना लहू गर्म रखने का है एक बहाना। मेहनत के साथ जिएँ, कभी भी फारग ना बैठें, हर वक्त दीन की सरबुलंदी के लिए सोचते रहें, काम करते रहें और आगे बढ़ते रहें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, ख़बरदार जो अल्लाह के दोस्त हैं उन्हें ना खौफ है ना वो गमगीन होंगे। ये उनका मकाम फिर पहचान करा दी, अल्लज़ीना आमनू वकानू यत्तकून, वो साहिब ईमान हैं, ईमान वाले हैं और हमेशा हमेशा तक़वा अख्तियार करने वाले हैं। इस हवाले से आज हज़ूर सैयदना गौसे पाक गौसल आज़म पीरानी पीर जनाब दस्तगीर मीरा मुहियुद्दीन सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सालाना उससे मुक़द्दस गौसल आज़म कॉन्फ्रेंस बड़े तज़्को एहतशाम के साथ मनाएगी, जिसमें बरतानिया भर से आशिकान गौसे आज़म ने शमूलियत करके तजदीद ऐद किया कि हम हज़ूर सैयदना गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सीरत, उनकी सूरत, उनके अफकार अपनाने की कोशिश करेंगे। पैगाम आज के इस प्रोग्राम का है कि आइए हजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम के साथ 11वीं का प्रोग्राम भी कीजिए, उनकी महफिल भी सजाइए, लेकिन उनकी तालीमात पर अमल भी कीजिए। अल्लाह ताला हमें आपकी तालीमात पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आखिर में काजी अब्दुल अजीज चिश्ती ने सियालकोट में होने वाले गैर इंसानी वाक़े की मजम्मत के लिए करारदाद पेश की और हॉल में मौजूद शुरका से हाथ उठाकर इसकी तायद हासिल की और कहा कि इस गैर इंसानी और गैर इस्लामी वाक़े की जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। बार्सिलोना के नवाही इलाके रूबी में कत्ल होने वाले पाकिस्तानी नौजवान हाफिज शहबाज और समाजी वर्कर हाजी नवीद असलम की खदमात को खिराज तहसीन पेश करने की गर्ज से बार्सिलोना में एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने भरपूर शिरकत की और मरहूम हमवतनों की यादें ताज़ा की। तफसीलात शाहिद अहमद शाहिद की इस रिपोर्ट में। बार्सिलोना के नवाही इलाके रूबी में कत्ल होने वाले पाकिस्तानी नौजवान हाफिज शहबाज के लिए ताज़ियती रेफरेंस और समाजी वर्कर हाजी नवीद असलम वड़ायत की खिदमात को खराज तहसीन पेश करने की गर्ज से बार्सिलोना में एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसका एहतमाम अहलियान रूबी और मरहूम हाफिज शहबाज के करीबी अजीजों चौधरी परवेज और मोहम्मद अफजाल ने मिलकर किया था। शुरका का कहना था कि इतने कम वक्त में डेड बॉडी लेकर पाकिस्तान रवाना करना किसी कारनामे से कम नहीं। आमतौर पर ऐसे हादसात में डेड बॉडी पाकिस्तान रवाना करने में 3 माह लग जाया करते थे। शुरका का कहना था कि हम न सिर्फ हाजी नवीद असलम की खिदमत को सराहते हैं बल्कि हमेशा उनका साथ देंगे। नवीद भाई का हम बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने इतनी जल्दी हमारी मैयत पाकिस्तान भेजी है और स्पेन में जितने पाकिस्तानी भाई हैं सब ने हमारा बहुत सा साथ दिया है और हम सब का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करते हैं। जितनी कम्युनिटी हम रूबी की है ना, हमारे साथ नवीद साहब ने बहुत बड़ी नेकी की है, जो 1-2 दिन में उन्होंने उधर से हमें लाश लेकर जो है फ़ारग कर दिया था, हमने हमारे वारसू तक पहुंचा दी है। शुक्रिया अदा करते हैं जनाब नवीद वड़ायत साहब का अहलान रूबी की तरफ से, जिन्होंने इतनी कम वक्त में वो लाश हमारी पहुंचाई और हमारे साथ जो उन्होंने सलूक किया वो भाइयों से बढ़ के किया है। यहाँ पे जितने भी मामलात होते हैं, मैं समझता हूँ कि बार्सिलोना की कम्युनिटी जो है वो मुतहिद है, वो जो भी कोई भी इस तरह की कोई एक दूसरे को ज़रूरत पड़ती है वो इकट्ठे हो जाते हैं। रूबी उसमें हमारा एक भाई कत्ल हुआ है, उसकी पहले तो हम पुरजोर मजम्मत करते हैं, फिर हम उनके जो वरसा हैं उनके साथ हमारी हमदर्दी है। हर किस्म की सपोर्ट हमने पहले भी की है, पीछे भी करेंगे। हाजी साहब हमारे दोस्त हैं, उन्होंने इस मैयत को बड़ी मुश्किल में बहुत ही थोड़े दिन में, बल्कि 1 दिन में क्लियर करा के दिया। हाजी साहब का भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। जी, ये जो रूबी में हमारे भाई शहीद हुए हैं, इसकी जस्द खाकी हासिल करने के लिए तमाम पाकिस्तानी कम्यूनिटी माओं बहनों की दुआएं शामिल थीं। आज से पहले जितने भी कत्ल केस के वाक़े हुए हैं, 3-3 माह 4-4 माह लगे हैं, ये पहला ऐसा केस है पूरे स्पेन में कि जिसको 1 दिन में हमने जिसने खाकी हासिल किया, और इस केस को मैं खुद डील कर रहा हूँ, खुद देख रहा हूँ। हाजी नवीद को उनकी खिदमात के एतराफ़ में एजाज़ी शील्ड पेश की गई, जबकि तकरीब में मरहूम के ईसाले सवाब के लिए दुआए मग़फ़िरत की गई। कैमरा टीम के साथ शाहिद अहमद शाहिद, 92 न्यूज़, बार्सिलोना, स्पेन।
रिपब्लिकन पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले नासा काउंटी के नौ मुंतखब काउंटी एग्जीक्यूटिव ब्रूस ब्लैकमैन ने अपनी इंतज़ामिया में मुसलमानों को शामिल करने का ऐलान कर दिया। मज़ीद तफसीलात खुर्रम शहजाद की इस रिपोर्ट में। अमेरिका में नासा काउंटी के 9 मुंतखब काउंटी एग्जीक्यूटिव ब्रूस ब्लैकमैन ने अपनी इंतजामिया में मुसलमानों को शामिल करने का ऐलान कर दिया। उन्होंने ये ऐलान अपनी नई टीम से मुलाकात के बाद टीम में शामिल वाहिद पाकिस्तानी और लॉन्ग आइलैंड में पाकिस्तानी कम्युनिटी की मुमताज शख्सियत अकरम चौधरी के साथ पाकिस्तानी मीडिया से ख़ुसूसी मुलाकात के बाद किया। He is putting together a list of recommendations that he has for positions in my administration, and I think it's important to have representation from all communities. So we're already working on that in the transition. I'm not waiting till January. We're going to hit the ground running when I'm sworn in. ब्रूस ब्लैकमैन का कहना था कि वो अपनी इंतजामिया में मुसलमानों को शामिल करेंगे, जिसके लिए वो अकरम चौधरी से मुशावरत करेंगे। उनका कहना था कि रिपब्लिकन पार्टी और मुसलमानों की बहुत सी इक़दार मुश्तरक हैं। उनकी कोशिश होगी कि वो मुस्तकबिल में भी मुस्लिम वोटर्स की तवज्जो हासिल करेंगे। Issues that are important to the community, which I think basically are Republican values. Keep taxes down, have safe streets, economic development, economic opportunity, job creation, educational opportunities. These are issues that are important to every community, and I want to make sure that the Muslim community is heard, that they have a seat at the table, and who better to sit next to me than my dear friend here. इस मौके पर अकराम चौधरी ने मुस्लिम कम्युनिटी की जानब से हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाया। ब्रूस ब्लैकमैन 1 जनवरी 2022 को अपने ओहदे का हलफ उठाएंगे। खुर्रम शहजाद, 92 न्यूज़, वाशिंगटन। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ कमीशन पंजाब की एक और बड़ी कामयाबी। ओवरसीज़ पाकिस्तानी खातून की गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा ज़मीन बागुजार करा ली। बरतानिया में मुक़ीम ओवरसीज़ पाकिस्तानी रफ़ीका बेगम शिकायत नंबर 31440 ने हाल ही में ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ कमीशन पोर्टल पर अपनी जायदाद के कब्ज़े की शिकायत दर्ज करवाई थी। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। वाइस चेयरमैन ओवरसीज पाकिस्तानीज़ कमीशन पंजाब मखदूम सैयद तारिक महमूद हसन की कोशिशों और दिलचस्पी से तहसील गोजरा जिला टोबा टेक सिंह चक नंबर 159 गाबे में उनके घर पर गैर कानूनी कब्जा वागुजार करवा कर एक घर और 22 एकड़ जमीन हकीकी मालकान के हवाले कर दी गई है। गैर कानूनी जेर कब्जा जमीन वागुजार होने पर रफीका बेगम की बेटी नसीम अख्तर ने हुकूमत पाकिस्तान और ओवरसीज पाकिस्तानीज़ कमीशन का शुक्रिया अदा किया। We came to Pakistan, I went to our village, which is track number 159 GB in Tobatek Singh, where my brother-in-law had forcefully and illegally occupied our house. I immediately contacted Chairman OPC, who through with the help of the police recovered the property within 3 days. I would like to thank Imran Khan, Prime Minister Imran Khan, Chief Minister Usman Buzdar, and especially Vice Chairman Tariq Makhdoom Sahib. This is a message to all the overseas Pakistanis that there is help out here in Pakistan who might be in the same situation as me. So please get in touch with the OPC Punjab. सऊदी एंटरटेनमेंट अथॉरिटी के मुशीर नौशीन वसीम ने कहा है कि रियाद सीज़न में गुज़श्ता सीज़न की तरह इस बार भी भारतीय और पाकिस्तानी फ़नकारों की शिरकत को यकीनी बनाया गया, जिनमें सलमान खान जैसे बड़े नाम शामिल हैं। उमैर अली की रिपोर्ट देखिए। दारुल हुकूमत रियाज में मौसम रियाज के सऊदी एंटरटेनमेंट अथॉरिटी की मुशीर नौशीन वसीम ने बताया है कि 10 दिसंबर को भारतीय अदाकार सलमान खान सऊदी अरब में फन का मुजाहरा करने आ रहे हैं। सहाफ़ियों को ब्रीफिंग देते हुए उन्होंने कहा, मौसम रियाज कामयाबी के साथ आगे बढ़ रहा है और गुज़श्ता सीजन की तरह इस सीजन में भी भारत और पाकिस्तान के लाखों अफराद के लिए सऊदी गवर्नमेंट की जानिब से तफरीही इवेंट के लिए इकदाम किए गए हैं। इस दफ़ा फिर हमने आपकी खुशियों का एक सामान किया है। सलमान खान जिनके लिए हर आदमी ये कह सकता है कि उन्होंने हर चेहरे पे मुस्कुराहट फैलाई है, तो आइए फिर और सलमान खान का शो देखिए और उनके साथ बहुत सारे आर्टिस्ट आ रहे हैं और हम अपना काम कर चुके हैं। अब आपका काम है कि आप आएँ और इस शो को कामयाब करें। उन्होंने कहा, भारत और पाकिस्तान के फनकार और गुलकार दोनों ममालिक में यकसा तौर पर मकबूल हैं और दोनों ममालिक के फनकार रियाज सीजन में परफॉर्म करेंगे। उनका कहना था कि पहले मरहले में सलमान खान जैसे सुपरस्टार अपने दीगर फनकारों के हमरा 10 दिसंबर को परफॉर्म करने आ रहे हैं, जिसमें भारत समेत पाकिस्तानियों की भी बड़ी तादाद मौजूद होगी। नौशीन वसीम का कहना था कि फनकार मोहब्बतों को फरोग देते हैं और हमें इनका साथ देने की जरूरत है। उमैर अली, 92 न्यूज़, रियाज। इस न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। बाखबर रहिए और देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।